अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि आप और आपके घर वाले खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की ज़ात आपको खैरियत से रखे। ये आपकी उर्दू की क्लास है और आज तारीख है 16 जून 2020, दिन है मंगल का। आज का सबक शुरू करने से पहले हम आज की अच्छी बात को एक दफ़ा देखेंगे। आज की अच्छी बात वज़ू के बारे में है। वज़ू, नमाज से पहले वज़ू करना, दिन में 5 बार वज़ू करना, वज़ू सुन्नत के मुताबिक करना। वज़ू के बारे में हदीस है, जिसने वज़ू किया और अच्छी तरह वज़ू किया तो उसके जिस्म से तमाम सगीरा गुनाह निकल जाते हैं, यहाँ तक के नाखून के नीचे से भी। तो प्यारे बच्चों, आपने भी ये कोशिश करनी है कि आप नमाज पढ़ें और ज़्यादातर कोशिश करें कि आप वज़ू में रहें ताकि आप पाक साफ रहें और तमाम जरासीमों से महफूज रहें। अगर आप वज़ू में रहेंगे तो आपके तमाम सगीरा गुनाह जो हैं वो धुल जाएंगे और आपसे दूर हो जाएंगे। अगला सबक शुरू करने से पहले हम ये देखेंगे कि हमने अपने पिछले सबक में क्या पढ़ा था। हमने अपने पिछले सबक में एक चिड़िया की कहानी पढ़ी जो अपनी खूबियों को इस्तेमाल करके मुश्किल से निकल जाती है और हमने खुद पर भरोसा करना सीखा। हमने नए अल्फाज सीखे और हमने कहानी के मुश्किल सवालात के जवाबात भी ढूंढे। अब हमारा आज का सबक ग्रामर है, जिसमें हम सबसे पहले इसम के बारे में सीखेंगे। ग्रामर सीखने का हमारा मकसद ये है कि हर काम को करने के कुछ असूल होते हैं। उर्दू जुबान के भी चंद असूल हैं। आपको उर्दू ग्रामर की समझ आ जाए और उर्दू ग्रामर के तमाम असूल, जितने भी इसके असूल हैं, वो हम आहिस्ता आहिस्ता आपको समझाएंगे और आपको इंशाल्लाह समझ में आ जाएंगे। सबसे पहले हम उर्दू ग्रामर में इसम के बारे में देखते हैं। इसम कहते किसे हैं? इसम किसी शख्स, चीज या जगह के नाम को इसम कहते हैं। हर चीज का कोई ना कोई नाम होता है। मेरा भी कोई नाम है, आपका भी कोई नाम है। जो मजमून हम पढ़ रहे हैं, इस मजमून का भी एक नाम है, जिससे हमें इस चीज के बारे में पता चलता है। शख्स, चीज और जगह, इन सब के कोई ना कोई नाम होते हैं। अब हम देखते हैं मिसाल में कि इसम होता क्या है। अहमद खेल रहा है, हम कल इस्लामाबाद जाएंगे, ये किताब मेरी है, आलिया रो रही है। अब हम देखते हैं कि इन जुमलों में इसम कौन सा है। अहमद खेल रहा है, अहमद चूंकि नाम है इसलिए ये इसम है। हम कल इस्लामाबाद जाएंगे, इस्लामाबाद एक जगह का नाम है इसलिए ये भी इसम है। ये किताब मेरी है, किताब एक चीज का नाम है इसलिए ये भी एक इसम है। आलिया रो रही है, आलिया भी एक नाम है इसलिए ये इसम है। अब आपने क्या करना है कि इन आसान जुमलों में से आपने इसम को ढूंढना है और उनके गिर्द दायरा लगाना है। और जब हमारा अगला सबक होगा तो मैं आपसे इसम के बारे में पूछूंगी। शाबाश। अब हम देखते हैं कि हमने आज के सबक में आगे क्या करना है। आज के सबक में हम उर्दू गिनती लफ्जों और हिंसों में पढ़ेंगे। आपने 1 क्लास में भी उर्दू गिनती को लफ्जों और हिंसों में पढ़ा हुआ है। आज हम पहले आपकी पिछली गिनती को एक दफा दोहराएंगे और उसकी याद दहानी करेंगे कि आपको वो गिनती याद भी है या भूल गई। हमारी आज की उर्दू की गिनती सीखने का मकसद ये है कि आपको उर्दू गिनती पढ़नी और लिखनी आ जाए, ताकि जब आपसे कोई ये पूछे कि क्या आपको उर्दू गिनती पढ़नी आती है तो आप फख्र से कह सकें कि हाँ जी, मुझे भी उर्दू गिनती पढ़नी और लिखनी आती है। आइए अब हम उर्दू गिनती पढ़ते हैं लफ्जों और हिंसों दोनों में। एक एक, एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पांच पांच। दोबारा पढ़ते हैं। एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पांच पांच। शाबाश। हम आज ये भी देखेंगे कि खत किसे कहते हैं। खत होता क्या है और खत के बारे में जानेंगे। खत तहरीरी बात को किसी तक पहुंचाना। पहले जमाने में मोबाइल फोन
یا پھر یہ جو ای میل آج کے جدید زمانے میں ہے یہ نہیں ہوا کرتا تھا. تو پہلے زمانے میں بھی تو لوگ ایک دوسرے کو پیغام پہنچایا کرتے تھے. اب دور دراز کے جو لوگ ہیں وہ ایک دوسرے تک اپنی بات پہنچا دیا کرتے تھے. خوشی کی خبر اگر دینی ہو تو وہ بھی مل جایا کرتی تھی، اور کوئی دکھ کی خبر اگر دینی ہو تو وہ بھی مل جایا کرتی تھی. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر پہلے زمانے میں موبائل فون نہیں ہوا کرتا تھا یا پہلے زمانے میں فون نہیں ہوا کرتا تھا تو پہلے زمانے میں لوگ اپنی بات دوسرے انسان تک جو کہ اس سے دور ہے کیسے پہنچاتے تھے؟ تو پہلے زمانے میں جو بات ہے، جو پیغام ہے، وہ ڈاکیے کے ذریعے پہنچایا جاتا تھا. یہ ہے ڈاکیا، اور یہ ہمارے پیغام لے کر آتا ہے اور یہ دوسروں تک ہمارے پیغام کو پہنچاتا بھی ہے. ہم ڈاکیے تک اپنے پیغام کیسے پہنچاتے ہیں؟ ہم ڈاکیے تک اپنا جو خط ہوتا ہے اسے ہم ڈاک خانے میں ڈالتے ہیں، اور پھر جو ڈاکیا انکل ہوتے ہیں یہ وہاں سے خطوں کو نکالتے ہیں اور پھر ان خطوں کو لے جا کر دوسرے لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں جن لوگوں تک ہم نے وہ بات پہنچانی ہوتی ہے. مثال کے طور پر آپ کے خالہ یا ماموں یا چاچو جو آپ سے دور رہتے ہیں، آپ نے اگر انہیں کوئی بات بتانی ہو اور آپ کے پاس موبائل فون نہ ہو اور اس طرح کی جدید سہولیات کام نہ کر رہی ہوں، تو خط ایک ایسا طریقہ ہے جو کہ قدیم زمانے سے چلا آ رہا ہے، اور آج بھی کچھ لوگ خط کے ذریعے اپنی بات ایک جگہ سے دوسری جگہ تک پہنچا سکتے ہیں. اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ خط کو لکھنے کا طریقہ کیا ہے، خط لکھتے کیسے ہیں. سب سے پہلے خط کے اوپر جو لکھتے ہیں وہ جگہ لکھتے ہیں. جس جگہ سے آپ خط لکھ رہے ہوتے ہیں وہ جگہ لکھتے ہیں. پھر ہم خط کی تاریخ لکھتے ہیں. جس دن آپ خط لکھتے ہیں وہ تاریخ ہم لکھیں گے. پھر جس انسان کو آپ نے خط لکھنا ہو، یہاں پر پیارے ابو جان کا نام لکھا ہے. آپ کے ابو ہو سکتا ہے آپ سے دور ہوں یا دوسرے کسی ملک میں رہتے ہوں، تو آپ اپنے ابو کو خط لکھیں گے تو سب سے پہلے اوپر اپنے ابو کے بارے میں لکھیں گے، پیارے ابو جان. پھر آپ اپنے ابو جان کو سلام کریں گے، السلام علیکم. اور پھر اس کے اندر آپ یہ جو چند لائنیں اس میں موجود ہیں ان میں آپ اپنی بات لکھیں گے کہ آپ اپنے ابو جان سے کیا کہنا چاہتے ہیں. آپ اپنے ابو جان سے کچھ مانگنا چاہتے ہیں، انہیں کچھ بتانا چاہتے ہیں، تو آپ اس خط میں وہ لکھیں گے. پھر خط کے آخر پر جب آپ اپنی بات مکمل کر چکے ہوں گے تو آپ نے لکھنا ہے اپنا نام. آپ کا فرما بردار بیٹا یا بیٹی جو بھی خط لکھ رہا ہے وہ اپنا نام لکھے گا، اور اس طرح اپنے خط کو مکمل کر کے ایک خط ہوتا ہے اس میں ڈال کے تو آپ ڈاک خانے پہنچا دیں گے، اور پھر ڈاکیا انکل آپ کا خط اس جگہ تک پہنچا دیں گے جہاں آپ نے پہنچانا چاہتے ہیں. اچھا جی، اب ہم اپنے آج کے سبق کا اعادہ کرتے ہیں. ہم نے آج کے سبق میں گرامر کے اصول میں اسم کے بارے میں سیکھا. اردو گنتی کو پڑھنا اور لکھنا سیکھا. ہم نے خط کے بارے میں جانا کہ خط کسے کہتے ہیں. پیارے بچوں، اب آپ اپنی ڈائری کو لکھ لیجئے. آپ کی ڈائری ہے اسم کی تعریف یاد کریں اور گنتی یاد کرنی ہے. ان کو آپ نے صرف یاد نہیں کرنا بلکہ آپ نے انہیں یاد کر کے اپنی کاپی کے اوپر لکھنا بھی ہے تاکہ آپ کو اس کا فائدہ بھی ہو اور یہ آپ کو یاد بھی رہیں. آج کے سبق کے آخر میں آپ کو ایک نظم بھی سناؤں گی اور پھر آپ نے اس نظم کو بھی یاد کرنا ہے. یہ نظم مرغی اور چڑیا کے بارے میں ہے. ایک تھی مرغی ایک تھی چڑیا، لال تھی مرغی نیلی تھی چڑیا. چڑیا کی آواز سریلی، ننا سا منہ گردن پیلی. مرغی دن بھر گانا گاتی، چڑیا اس سے تنگ آ جاتی. اور اچھا جی پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے.